बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं ग़ुलाम मुरसलीन और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज जो वीलॉग है वो बड़ा ही इंफॉर्मेटिव है, ख़ास तौर पे कानूनी तौर पे भी, और उन दोस्तों के लिए जो ख़ुसूसन दूसरी शादी के बड़े ही ख्वाह हैं। एक्चुअली दूसरी शादी, तीसरी शादी, चौथी शादी, यानी पहली बीवी मौजूद हो, उसके बाद दूसरी शादी को जो पाकिस्तानी सिटीज़न ऑफ पाकिस्तानी करना चाहें, उनके हवाले से कानून क्या कहता है, और अल्लाह तबारक व तआला की लारैब किताब जो है बतौर बीइंग अ मुस्लिम अगर हम उसके मुताबिक अमल करें तो उसमें क्या अहकामात हैं। बेसिकली ये भी लोग मर्द हजरात के लिए तो है ही, लेकिन ख़वातीन के लिए भी है। वो कैसे? क्योंकि एक तरफ अल्लाह तबारक व तआला का एक हुक्म है, वो मैं आपके सामने रखता हूँ, और आपको पता है कि हमारे वीलॉग में सारी चीज़ें जो हैं वो बयान की जाती हैं। कुरान मजीद फुरकान हमीद की आयात बैनात का भी ज़िक्र होता है, लॉ पॉइंट भी डिस्कस होता है, और करंट इशू भी हम डिस्कस करते हैं। तो आज जो मैं कुरान पाक की आपके सामने एक आयत रख रहा हूँ वो है सूरतुल निसा की आयत नंबर 3। अल्लाह तबारक व तआला ने इसमें इरशाद फरमाया है, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, वइन खिफ्तुम अल्ला तुक़सितू फ़िल यतामा फ़न्किहू मा ताब लकुम मिनन निसाई मसना व सुलासा व रुबा फ़इन खिफ्तुम अल्ला तादिलू फ़वाहिदतन औ मा मलकत ईमानुकुम ज़ालिका अदना अल्ला ताऊलू। और अगर तुम्हें अंदेशा हो कि यतीम लड़कियों में इंसाफ ना कर सकोगे तो इन औरतों से निकाह करो जो तुम्हें पसंद हों, 2-2 और 3-3 और 4-4। फिर अगर तुम्हें इस बात का डर हो कि तुम इंसाफ नहीं कर सकोगे तो सिर्फ़ एक से निकाह करो या लौंडियों पर गुजारा करो जिनके तुम मालिक हो, ये इससे ज़्यादा करीब है कि तुमसे जुल्म ना हो। मेरे दोस्तों, जो अहबाब आए दिन ये चीज़ें पूछते हैं मशावरत के तौर पे या डिस्कस होती हैं, अंडर डिस्कशन है, ये एक टॉपिक बड़ा इंटरेस्टिंग होता है। दोस्त जब 2-4 बैठे हों, मैरिड हों, और वो पहली वाइफ से सेटिस्फाइड भी हों, लेकिन उसके बावजूद भी अल्लाह ने उनको दिया हो, तो उनके अंदर एक ख्वाहिश जो है वो पैदा होती है कि यार दूसरी शादी कर लेनी चाहिए। अल्लाह वहदहु ला शरीक ने इस कुरान मजीद फुरकान हमीद की आयत के अंदर जो सूरत निसा है उसमें तो इजाज़त दे दी, लेकिन एक शर्त जो है वो अल्लाह तबारक व तआला ने साथ रखी है। अगर तुम्हें डर हो कि तुम इंसाफ नहीं कर सकते तो फिर तुम एक ही निकाह के ऊपर इक्तफ़ा करोगे। और ये जो इंसाफ है ये किन चीज़ों के साथ जुड़ा हुआ है? ये ख़ुसूसी तौर पर नानो नफ़क़ा के हवाले से इंसाफ है। मसलन अगर एक बंदा 2 लाख रुपए कमाता है तो जब वो 2 शादियां करेगा तो वो 1 लाख ईमानदारी से एक बीवी और उससे होने वाले बच्चों पर ख़र्च करेगा, 1 लाख रुपए पूरी ईमानदारी से दूसरी बीवी पर और अपने बच्चों पर ख़र्च करेगा। अगर फ़र्ज़ करें अपने अखराजात बीच में से निकाल के जो बाकी बचता है वो दोनों पर ख़र्च करेगा, और उनकी जो बेसिक नीड्स हैं, जिसमें लिबास है, जिसमें रहाइश है, जिसमें खुराक है, जिसमें ट्रीटमेंट है, इलाज है, ये सारी चीज़ें इक्वलिटी के साथ जो है वो पूरी करेगा, तो फिर वो इंसाफ के तकाज़ों को फाइनेंशली स्टेटस के हिसाब से और नानो नफ़क़ा के हिसाब से पूरा करेगा। फिर है कि बीवियों के साथ रात जो इज़्दवाजी ताल्लुकात के हवाले से इंसाफ है, जो 1 माह है तो 15 दिन एक के पास या 15 दिन दूसरी के पास, या एक दिन एक रात एक के पास, एक दिन एक रात एक के पास, यानी टाइम देने के हवाले से भी वो इंसाफ करने वाला हो। इसके अलावा और भी बहुत सारी क़यूद हैं, कुछ हदूद हैं जो बयान की जाती हैं, जो फ़ुक़हा और उलमा जो हैं उस पर आप मुतालिया कर लीजिए कि आप पे दोनों बीवियों के अंदर इंसाफ करना कितना ज़रूरी है। अगर खुदा न खास्ता इस आयत को लेके बंदा 2 या 3 या 4 शादियां कर लेता है और अगर इंसाफ नहीं कर पाता तो आगे अल्लाह ने हुक्म दिया कि ये ना हो कि तुम कहीं जुल्म कर बैठो। तो इसके अंदर हदीस मुबारका में आता है जो बंदा 2 बीवियाँ 3 बीवियाँ रखता हो और उनमें इंसाफ ना करेगा तो रोज़े क़यामत फालिज ज़दा होकर अल्लाह की बारगाह में उसको पेश किया जाएगा। ये तो शरीयत के तकाज़ों के मुताबिक गुफ्तगू थी जो मैंने आपके सामने बयान कर दी। अब पाकिस्तानी जो कानून है, लॉ जो है वो ये क्या कहता है, सुनिए। जो बंदा पहली बीवी के होते हुए दूसरी शादी करना चाहे तो पाकिस्तानी कानून के मुताबिक शादी जो है वो रजिस्टर्ड करवाना जो है वो लाजमी है।
اور اس کے لیے دا مسلم فیملی لاز آرڈیننس 1961 جو ہے وہ یہ ڈیمانڈ کرتا ہے کہ جس وقت شادی ہو تو اس کے سیکشن 5 رجسٹریشن آف میرج کے حوالے سے بیان کیا گیا ہے، تو وہ شادی لازمی طور پہ رجسٹر ہوگی۔ جو بندہ قانونی طور پر شادی رجسٹرڈ نہیں کرواتا تو اس کو فائن ہوگا، اس کو سزا ہوگی، وہ گلٹی ہے۔ اب بندہ دوسری شادی کرتا ہے اور پہلی بیوی سے اجازت نہیں لیتا، اور وہ جبکہ اسلام میں پہلی بیوی کے ساتھ سامنے سے اجازت لینے کا کوئی تصور نہیں ہے، اس کی کوئی حقیقت نہیں ہے، لیکن مرد کے اوپر ہے کہ وہ انصاف کرنے کے قابل ہوں۔ لیکن اگر پاکستانی قانون کے مطابق بندہ دوسری شادی کرتا ہے اور پہلی بیوی سے پرمیشن لیے بغیر کر دیتا ہے تو اس کے لیے 1 ماہ قید ہے اور 5 لاکھ روپے فائن ہے، اور اس کے اوپر آنریبل لاہور ہائی کورٹ کے کیس لاز موجود ہیں، آنریبل سپریم کورٹ کے بھی کیس لاز جو ہیں وہ موجود ہیں، جن کے اندر ایسا ہوا کہ بندے نے شادی کی بغیر وداؤٹ اینی پرمیشن اپنی پہلی وائف سے، وداؤٹ اینی پرمیشن آف فرسٹ وائف، اور اس کے بعد اس نے پہلی وائف جو تھی اس نے جا کے فیملی کورٹ کے اندر استغاثہ دائر کر دیا۔ تو یہ جو بندے صاحب ہیں، جو میاں صاحب ہیں، جو دولہا صاحب ہیں، ان کو 1 ماہ کی سزا ہوئی اور 5 لاکھ کا جرمانہ ہو گیا۔ اس کو جو سیکشن ڈیل کرتا ہے پرمیشن کے حوالے سے وہ ہے دا مسلم فیملی لاز آرڈیننس 1961 کا سیکشن ہے 6 پولیگیمی۔ اس میں یہ لکھا ہے کہ نو مین ڈیورنگ دی سبسسٹنس آف این ایگزسٹنگ میرج shall except with the previous permission in writing of the arbitration council contract another marriage, nor shall any such marriage contracted without such permission be registered under this ordinance. An application for permission under subsection 1 shall be submitted to the chairman in the prescribed manner together with the prescribed fee, and shall state reasons for the proposed marriage and whether the consent of existing wife or wives has been obtained thereto۔ بڑی سمپل بات کہ اگر کوئی بندہ دوسری شادی کرنا چاہتا ہے وہ کیا کرے گا کہ ایک اپلیکیشن چیئرمین یونین کونسل جو ہے اس کے علاقے کا اس کو دے گا، پہلی بیوی کی اجازت وہاں پہ ہوگی، اس اپلیکیشن کے اندر جو اس کا پروٹوکول ہے اپلیکیشن کا وہ اس کے اندر ساتھ مینشن ہوگا، ریزنز سیکنڈ میرج کی جو ہے وہ مینشن ہوگی، اور یہ ساری چیزیں کرنے کے بعد پہلی بیوی کی کنسنٹ وہاں پر موجود ہوگی، کیونکہ وہ چیئرمین صاحب جو ہوں گے یا آربیٹریٹرز جو ہوں گے، ایڈمنسٹریٹرز جو ہوں گے، وہ وہاں پر بلا کے پہلی بیوی سے ریزنز لیں گے، وہ ریٹن میں دے گی، پرمیشن ہوگی، تو اب یہ بندہ سیکنڈ میرج کرنے کا جو قانونی طور پر جو ہے مجاز ہے، اس کو اختیار ہے۔ اگر پہلی بیوی زبانی طور پہ کہہ بھی دیتی ہے کہ ٹھیک ہے میں نے تمہیں اجازت دی، آپ جا کے دوسری شادی کر لیں، اور دولہا صاحب جاتے ہیں اور جا کے قانونی طور پہ اجازت لیے بغیر زبانی کلامی اجازت پر اعتماد کر کے شادی جو ہے وہ کر لیتے ہیں، تو اب شادی کر لی، نکاح رجسٹر کروا لیا، اور اس کے بعد پہلی بات وہ نکاح جو ہے وہ جھوٹ بول کے رجسٹر کروائیں گے کہ میں کنوارا ہوں، تو یہ ایک الگ سے ایک اوفینس بنتا ہے۔ لیکن اگر فرض کریں کہ کسی طرح سے بھی کرا کے انہوں نے نکاح رجسٹر کروا لیا، پہلی بیگم صاحبہ کے ہاتھ چڑھ گیا وہ نکاح نامہ، تو وہ فیملی کورٹ میں جا کے جناب ان کے خلاف استغاثہ دائر کر دیتی ہیں، اور دولہا صاحب جو ہیں وہ جیل چلے جاتے ہیں۔ تو اب ان کے جو کونسلز ہیں وہ ان کے پاس کوئی بھی گراؤنڈ ایسی نہیں جو ان کو چھڑوا سکیں کہ جناب انہوں نے اجازت زبانی طور پہ دے دی تھی، کیونکہ اس کے لیے جو اجازت لینی ہے یہ پراپر جو پروسیجر ہے وہ لاء کے اندر موجود ہے۔ تو دولہا صاحبان جو نئے بننا چاہتے ہیں دوسری یا تیسری شادی کے حوالے سے، یا کوئی چوری کا ارادہ رکھے ہوئے ہیں، تو وہ قانونی طور پہ بھی اپنی گرفت کو دیکھ لیں، اور شرعی طور پہ تو سورۃ النساء کے اندر جو چیز آ گئی وہ تو جناب آپ کے سامنے میں نے رکھ دی، اور نان و نفقہ کے مسائل جو ہیں ان کو ذرا اچھی طرح اسٹڈی کر لیں، انصاف کے تقاضے کیا ہیں دو بیویوں کے درمیان ان کو اچھی طرح سے دیکھ لیں، پھر اپنی طاقت کو، اپنی جیب کو، اپنے اصحاب کو، خاص طور پہ پورے مضبوط اصحاب والا بندہ یہ ہمت اور طاقت جو ہے وہ اس کے اندر جو ہوگی تو وہ دوسری شادی یا تیسری شادی کا کنسیپٹ رکھے گا۔ تو یہ ساری چیزیں آپ جناب کور کر کے اپنی تو پھر یہ ہمت کیجئے گا، اور وگرنہ جو دور کے ڈول سہانے ہیں
بات بہت دور تک نکل جائے گی، پھر نہ کہیے گا کہ جناب ہمیں تو پتہ ہی نہیں تھا کسی چیز کا۔ تو اسی طرح کی انفارمیٹیو ویڈیوز دیکھنے کے لیے آپ ہمارا چینل سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کے بٹن کو ضرور پش کیجیے تاکہ آنے والی ہر ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک آئے۔ تھینک یو ویری مچ۔